अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज हम करने वाले हैं राह जुनून का थोड़ा सा पोस्टमार्टम और उसकी लास्ट एपिसोड के बारे में। आज हम सब मिलके खोज लगाएंगे कि क्या शबरेज लास्ट एपिसोड में बच जाएगा या इस दफा भी दानिश तैमूर की एंड में डेथ ही होगी। मेरा मतलब है उसके करैक्टर की। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। नादरीन, अब चूंकि महर सब कुछ जान चुकी है, उसने अपनी सास और अलैना की बातें सुन ली हैं। ना सिर्फ सुन ली बल्कि रिकॉर्ड भी कर ली। और आप सब जानते हो, जब वो रिकॉर्डिंग कर रही थी तो मैं सोच रही थी कि महर ये बेवकूफ़ी मत करना, उनके सामने मत मोबाइल लेके जाना और ये मत बताना कि मैंने रिकॉर्डिंग कर ली है। मुझे पहले से पता था कि अलैना फोन छीन सकती है या उसकी सास फोन छीन सकती है, क्योंकि इस तरह तो वो भी जलील हो रही थी सबके सामने। लेकिन महर ने वही किया जिस गलती से मैंने मना किया था। और नाजरीन, एक और चीज की तरफ फोकस करवाना चाहती हूँ, और वो है शबरेज की माँ का सूट। उसके बेटे को फांसी हो रही है, वो जेल में है। थोड़ी देर पहले के सीन में वो इतना ज्यादा रो रही थी, बल्कि अपने शौहर के साथ मिलके पछता रहे थे कि हमने क्या क्या गलतियां की हैं अपनी औलाद के सिलसिले में, जिसकी वजह से हमारी औलाद इन मुश्किलात का शिकार है। और अगले ही सीन में आप ये उसका सूट तो देखो, सर से पैर तक लाल सूट, लाल लिपस्टिक, लाल जूता और ये नेकलेस, ये सब कुछ। क्या नॉर्मल लाइफ में ऐसा होता है? इतना ज़्यादा उसका मेकअप तो ना करवाते। बिल्कुल ऐसे फेस होना चाहिए था जैसे एक गमज़दा माँ का होता है। बेटा उसका मौत के मुंह में है और वो रो रही है, तड़प रही है। उसको ख्वाब आ रहे हैं कि बेटा मेरा फांसी पे चढ़ रहा है। मैं तो उस सीन से बहुत ज़्यादा मुतासर हुई थी जब वो रो रही होती है। मैंने कहा चलो इस चुड़ैल को कुछ तो ख्याल आया, कुछ तो पछताई है अपनी किए पे। लेकिन नहीं, अगले ही लम्हे वो लाल सूट पहन के ऐसे तैयार होके खड़ी हो गई ना। खैर, ये उसका अपना शौक होगा, शायद वो बेटे के जनाजे पे भी लाल सूट पहन ले, कुछ भी हो सकता है यहाँ तो। बहरहाल, महर ने वो गलती की जो मैंने सोची थी, और आगे से अलैना ने वही रिएक्ट किया जो मैंने सोचा था। लेकिन नाजरीन, अलैना ये सच कभी किसी के सामने नहीं लाएगी, क्योंकि इसमें उसकी अपनी जिल्लत है। उसकी माँ का चेहरा तो बेनकाब होगा, और उसका अपना क्या, उसका अपना भी तो होगा ना। यही बात तो उसे महर कहती है कि ये बात तो हमारी फेवर में जाएगी। नाजरीन, शबरेज की वालदा ने ये सब कुछ कर तो लिया होता है, लेकिन जैसा कि मैंने पिछले रिव्यू में भी आपको कहा था कि अब वो दिल ही दिल में पछताएगी, क्योंकि बहरहाल वो माँ तो है। थोड़ी सी चुड़ैल टाइप है, लेकिन माँ तो है। दूसरी तरफ नाजरीन, अलैना की वालदा को ये सब कुछ बहुत बुरा लग रहा है। वो उसको मना करने की कोशिश कर रही है, लेकिन गंदी औलाद उसकी बात ही नहीं सुन रही। क्योंकि अलैना के वकील ने भी उसको कुछ खास उम्मीद नहीं दिलवाई। सीसीटीवी फुटेज से और हर बात से साबित हो जाएगा कि कसूरवार उसका अपना भाई काशान ही था। और अलैना को ये तड़प है कि शबरेज को मैं तो पा नहीं सकी, अब वो महर के काबिल भी नहीं रहेगा। वरना उसको अपने भाई से इतनी मोहब्बत नहीं है। ऐसे लोगों को किसी से मोहब्बत नहीं होती। इस तरह के लोग बहुत खुदगर्ज होते हैं। वो सिर्फ और सिर्फ अपनी अना की तस्कीन के लिए शबरेज को मौत के मुंह में भेजना चाहती है। दूसरी तरफ नाजरीन, महर की तड़प तो समझ में आ रही है, क्योंकि गलती उसकी है। उसकी मोहब्बत की वजह से मौत के मुंह में जा रहा है, तो महर का क्या, वो भी तो मोहब्बत करती थी ना। इसी मोहब्बत की वजह से वो तड़प रही है, लेकिन शबरेज उसकी नहीं चलने दे रहा। लेकिन महर की माँ के डायलॉग मुझे पसंद नहीं आए कि शबरेज अगर तुम्हें कह रहा है ये बात छुपा लो तो छुपा लो, यानी कि मरने दो उसे, खैर है मेरी बेटी बच जाए। ये बड़ी खुदगर्जाना सोच है। उसी की बेटी की वजह से तो वो जेल में था। उसको सिर्फ उसको हौसला देना चाहिए था कि बेटा सब्र करो, अल्लाह से दुआ करो और शबरेज के लिए लड़ो, ना कि ये कि चुप कर जाओ कोई बात नहीं। तो नाजरीन, अब हम बढ़ते हैं कि लास्ट एपिसोड में क्या होने वाला है। अलैना, जिसकी दिन रात की नींदें हराम हुई हैं ये सोच के कि शबरेज बस मौत के मुंह में चला जाए, जब उसको हर तरफ से नजर आ रहा है कि अब वो बचने वाला नहीं है। क्योंकि दूसरी तरफ दिखाया जाएगा महर का मोबाइल फोन शबरेज के भाई ने ठीक करवा लिया होता है, और उसमें रिकॉर्ड आवाजें भी उन लोगों ने सुन ली होती है। उसे तो अपनी माँ से नफरत ही हो गई होती है, लेकिन वो क्या करे।
کرے, اب ماں ہے, دھکے دے کے تو نہیں نکال سکتا نا. یہ باتیں جیسے ہی الینا کو پتہ چلیں گی تو وہ تو بے چین ہو جائے گی کہ یہ کیا, ایسا تو میں ہونے نہیں دوں گی. تو وہ دوسری سازش چلے گی جو کہ ریویو میں آپ دیکھ ہی چکے. وہ پولیس والے کو پیسے دے گی کہ تم اس کے کھانے میں زہر ملا دو, میں تمہیں اچھی خاصی اماؤنٹ دوں گی, اور وہ ایسا ہی کرے گا. اور آپ کو دکھایا جائے گا کہ شبریز کے سامنے کھانا جائے گا اور وہ نوالا توڑ کے کھانے لگے گا. لیکن ناظرین وہ کھا نہیں پائے گا. اس دفعہ دانش تیمور موت کے منہ میں نہیں جا سکتا. ہم ایسا ہونے ہی نہیں دیں گے. رائٹر کو بھی وہی کرنا پڑے گا جو ہم چاہتے ہیں. تو میں آپ کو بتاتی ہوں ناظرین, اور ایسا ہی ہوگا, کیونکہ جو میں آپ لوگوں کے سامنے ریویو رکھنے والی ہوں آپ خود اس بات کو مان جاؤ گے. تو ہوگا یہ کہ الینا کی والدہ کا پازیٹیو کریکٹر بھی تو دکھانے کا کوئی مقصد تھا, اس کا پتہ بھی تو رائٹر نے کہیں نہ کہیں یوز کرنا تھا نا, تو وہ یہاں اس موڑ پہ کرے گا. الینا جب فون پہ پولیس والے سے بار بار بے چینی میں پوچھ رہی ہوگی, ایسے لوگ بڑے بے چین ہوتے ہیں کہ ان کا پلان پورا ہو گیا, کہیں خراب تو نہیں ہو گیا. تو الینا کی والدہ یہ سب سن لے گی اور وہ فوراً حرکت میں آ جائے گی. وہ مہر کو فون کرے گی کہ مہر اپنے شبریز کو بچا لو, الینا نے اس کے کھانے میں زہر ملا دیا ہے. تو وہ سین بہت ہی زیادہ خوبصورت ہوں گے جب آپ کو دکھایا جائے گا کہ شبریز نوالا توڑ کے منہ کی طرف لے کے جا ہی رہا ہوگا کہ اوپر سے مہر آ جائے گی. وہ بولے گی شبریز نہیں, کھانے میں زہر ہے. تو شبریز فوراً ہاتھ روک لے گا. تو یوں ہمارا دانش تیمور زہر سے مرنے سے تو بچ گیا. یہ کوئی عشق مرشد تو نہیں ہے کہ بلا وجہ سلمان صاحب کو گولی مروا دی گئی. یہ راہ جنون ہے جس کا ہیرو شبریز ہے. لیکن ناظرین یہاں پہ شبریز صرف زہر سے بچ پایا ہے, ابھی پھانسی سے بچنا باقی ہے. اس کے بعد تو ویسے بھی سارا کام آسان ہو چکا ہوتا ہے. جب کیس عدالت میں چلتا ہے تو کاشان کی والدہ خود وہاں عدالت میں آ کر اپنے بیٹے اور بیٹی کے خلاف گواہی دیتی ہے, اور یوں شبریز باعزت بری ہو جاتا ہے اور مہر اور شبریز ایک دفعہ پھر ایک ہو جاتے ہیں. لیکن ناظرین یہ سب کچھ ہونے کے بعد ایک اور بات ہوئی ہوتی ہے کہ شبریز پہ اپنی والدہ کی ساری حقیقت کھل چکی ہوتی ہے. لیکن ناظرین اس دوران ایک اچھی بات یہ ہوئی ہوتی ہے کہ مہر کو وہ موبائل والے ثبوت پیش کرنے کی ضرورت ہی نہیں پیش آتی, کیونکہ الینا کی والدہ خود عدالت میں آ جاتی ہے اور اپنے بچوں کے گناہ قبول کر لیتی ہے. تو اس طرح سے شبریز کی والدہ کا راز راز ہی رہ جاتا ہے. لیکن صرف عدالت میں, دنیا کے سامنے, اس کے بچوں کے سامنے تو یہ سب کچھ کھل چکا ہوتا ہے. شبریز جیل سے تو رہا ہو کے آ جاتا ہے, لیکن اس کی ماں اس سے نظریں ملانے کے قابل نہیں رہی ہوتی. وہ اپنے بیٹے کے آگے ہاتھ جوڑ دیتی ہے. تو شبریز مہر کی طرف دیکھتا ہے تو مہر اسے اشارہ کرتی ہے کہ تم چلے جاؤ اپنی ماں کے پاس. تو وہ آگے بڑھ کر اپنی ماں کو گلے لگا لیتا ہے, اور اس طرح سے ناظرین اس ڈرامے کی خوبصورت اینڈنگ ہوگی. اور ناظرین اگر آپ یہاں تک دیکھ ہی چکے ہو تو ویڈیو کو لائک بھی کر دیجئے, لائک کر دیا ہے تو سبسکرائب بھی کر دیجئے. یہ سب ہو چکا ہے. تو ناظرین آپ کو دانش تیمور کا نیو ڈرامہ جانثار کیسا لگا ہے؟ راہ جنون جا رہا ہے لیکن جانثار آ چکا ہے. انشاءاللہ اس کے بعد جانثار کے لگاتار ریویو ہمارے چینل پہ آپ دیکھا کرو گے. اللہ حافظ.